एक्साइज कमेटियों का नहीं कंट्रोल, हर चीज़ के बढ़ गए मोल, इंतजामिया की गिरफ्त कमज़ोर होने से गिराफरोश मुँह जोर। माह सियाम शुरू होते ही महंगाई का तूफान बर्पा कर दिया। 120 रुपये किलो वाला प्याज 300 रुपये किलो तक पहुँच गया। 100 रुपये वाला टमाटर 180 रुपये किलो हो गया। लहसुन 780, अदरक 650 रुपये किलो फरोख्त। शिमला मिर्च 350, बैंगन 150, मटर 120, आलू 90 रुपये किलो बिकने लगे। अनार बदाना 1000, खजूर ईरानी 620, सेब 400, अमरूद 280 रुपये किलो में दस्तयाब। अंडे और मुर्गी का गोश्त भी महंगे दामों फरोख्त। चिकन फी किलो कीमत 584 रुपये हो गई। जिंदा ब्रायलर की कीमत भी 7 रुपये फी किलो कमी। जिंदा ब्रायलर होलसेल 388, परचून रेट्स 407 रुपये किलो मुकर्रर। अंडों की फी दर्जन कीमत 266 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 7830 रुपये में फरोख्त। हाई कोर्ट का रेस्टोरेंट्स मालिकान के लिए रिलीफ, इफ्तियारी से सहरी तक रेस्टोरेंट खोलने की इजाज़त दे दी। माहौलियात से मुतालिक तलबा को हफ्ते में एक रोज़ प्रैक्टिकल करवाने की हिदायत। आइंदा समात पर तदरीसी निसाब बारे रिपोर्ट भी मांग ली। LWMC से तलबा के साथ कम्युनिटी सर्विसेज सफाई की मुहिम का हतमी प्लान भी तलब। दरख्त काटने से पहले लेस्को PHA को आगाह करेगा। जस्टिस शाहिद करीम ने इस मौके दरख्वास्तों पर गुज़िश्ता समात का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। इलेक्शन नताइज के फॉरम 45 और 47 को महफूज बनाने के लिए दरख्वास्त पर समात। जस्टिस शुजात अली खान ने शहरी शेख फजल इलाही की दरख्वास्त पर समात की। अदालत ने केस की समात 19 मार्च तक बगैर कार्रवाई मुलतवी कर दी है। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया है। सोशल ऐप की बंदिश के खिलाफ दरख्वास्त, रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ खत्म। हाई कोर्ट ने दरख्वास्त को समात के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया। दरख्वास्त में अदालत से एक्स की सर्विस को खोलने की इस्तदा की गई है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का सरकारी हस्पतालों में करप्ट माफिया के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। फील्ड हस्पताल और क्लिनिक ऑन व्हील प्रोजेक्ट को फॉल करने की हिदायत। हेल्थ रिफॉर्म्स इजलास के शुरा से खिताब में कहा, मरीजों को उनकी दहलीज पर अद्वियात की फराहमी जल्द अज जल्द यकीनी बनाई जाएगी। लाहौर में कैंसर हस्पताल का पहला फेज इसी साल मुकम्मल होगा। सूबे भर में 2500 BHU और 300 RHC की अपग्रेडेशन भी होगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी का इजलास। वज़ीर आला मरीम नवाज ने टैप्टा में बेहतरी के लिए मास्टर प्लान तलब कर लिया। टैप्टा हुकाम को 5 साल रोड मैप मुरतब करने की हिदायत की गई। टैप्टा बोर्ड के असर-ए-नौ तश्कील करने का भी फैसला। टैप्टा हुकाम को इंडस्ट्री की ज़रूरत के मुताबिक ट्रेनिंग के लिए मैपिंग का हुक्म। एयर क्वालिटी इंडेक्स को बेहतर बनाने के लिए भट्टों को डिजिटल किया जाएगा। फ़िज़ाई आलूदगी फैलाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन होगा। इंडस्ट्रियल जोन्स में एमिशन कंट्रोलर लगाने और मॉनिटरिंग के लिए 3 माह की डेडलाइन मुकर्रर। सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। इजलास में भारत के साथ मुआहिदा करने पर भी इत्तफाक किया गया। 18 शहरों में स्मार्ट सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू करने का मंसूबा। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी और NRTC के दरमियान मुआहिदा तय। स्मार्ट सेफ सिटी अथॉरिटी की तरफ से MD एहसन यूनुस और NRTC के नुमाइंदे आमिर जावेद ने दस्तखत किए। 18 शहरों में एयर क्वालिटी इंडेक्स मॉनिटरिंग इन्वायरमेंट सेंसर लगाने जाएंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इम्कान। पेट्रोल 3 रुपये 56 पैसे फी लीटर सस्ता हो सकता है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 70 पैसे फी लीटर कमी की तजवीज़। लाइट डीजल की कीमत में 1 रुपये 41 पैसे कमी का इम्कान है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का हतमी फैसला 15 मार्च को होगा। वज़ारत ख़ज़ाना वज़ीर आज़म की मुशावरत से कीमतों का तयन करेगी।
چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس رمضان پیکج کے تحت راشن بیگز کی ترسیل، پرائس کنٹرول اقدامات کا جائزہ، منڈیوں میں اشیاء کی قیمتوں کے تعین کے لیے ضلع انتظامیہ کے افسران کو فرائض تفویض، نگہبان رمضان پیکج کے تحت 18 لاکھ سے زائد راشن بیگز تقسیم، چیف سیکرٹری کو اجلاس میں بریفنگ۔ 10 لاکھ بچوں کو اسکولوں میں داخل کیا جائے گا، پنجاب کے اسکولوں میں حکومت کی جانب سے داخلوں کا ہدف مقرر کر دیا گیا۔ ڈی جی ایل ٹی اے طاہر فاروق کا ایل ٹی اے ایونیو 1 کا دورہ، سینٹرل پارک میں ورزش اور بچوں کے لیے کھیلوں کی دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ 1 ونڈو سیل کی ریویمپنگ کے کام کے جلد تکمیل بارے ٹائم لائن طلب، طاہر فاروق نے کے بلاک میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ ایل جی کا انفورسمنٹ ونگ زبوحالی کا شکار، پختہ عارضی تجاوزات کے خلاف آپریشن کے لیے اسٹاف موجود نہیں، انفورسمنٹ ونگ کی زبوحالی سے متعلق رپورٹ ڈی جی ایل ٹی اے کو پیش، طاہر فاروق کا شعبہ انفورسمنٹ کی ریویمپنگ کا دورہ، جدید مشینری خریدنے کے لیے پروکیورمنٹ پلان بنانے کا بھی حکم دیا۔ کسٹمز کی جانب سے ضبط کی گئی اشیاء کی نیلامی کا معاملہ، کروڑوں روپے کی 51 لاٹوں میں سے صرف 3 پر بولی دی جا سکے گی۔ ہزاروں کلو کپڑا، آٹو پارٹس، جوتوں کو خریدنے کے لیے کسی نے دلچسپی نہ لی، نیلامی نہ ہونے سے سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا خسارہ۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت عدالتوں کی سیکیورٹی بارے اجلاس، تمام آر پی او، سی پی اوز، ڈی پی اوز کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت، آئی جی ڈاکٹر عثمان انور کا صوبے بھر کی عدالتوں کی سیکیورٹی بڑھانے کا حکم۔ ڈی جی ایل ڈی اے ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور کی زیر صدارت اجلاس، ساؤتھ ڈویژن کے ایس پیز، ڈی ایس پیز کی شرکت، قتل، اقدام قتل، ڈکیتی، اغوا برائے تاوان اور اشتہاریوں کی گرفتاریوں کا جائزہ لیا گیا، خطرناک مجرمان کے خلاف کریک ڈاؤن میں تیزی لانے کی ہدایت۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کامیانہ سے پاور لفٹنگ مقابلوں میں میڈلز لینے والے پولیس کھلاڑیوں کی ملاقات، بلال صدیق کامیانہ نے پاور لفٹنگ مقابلوں میں پولیس کے کھلاڑیوں کی کارکردگی کو سراہا۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کامیانہ کا کھلاڑیوں کے لیے تعریفی اسناد اور کیش انعام کا اعلان۔ شہر میں پتنگ بازی کا خونی کھیل نہ رک سکا، قلعہ گجر سنگھ، سول لائنز اور اندرون شہر کے علاقوں میں پتنگ بازی، دھاتی ڈور کا استعمال ہونے سے شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں، پولیس اور دیگر اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان۔ کمشنر پنجاب سوشل سیکیورٹی نادیہ ثاقب کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب بھر میں قائم سوشل سیکیورٹی ڈائریکٹوریٹس کی کارکردگی کا جائزہ، ڈائریکٹرز کی ماہانہ کنٹریبیوشن اور نادہندہ یونٹ سے واجبات کی وصولی پر پیش رفت کا جائزہ، پنجاب بھر میں فیلڈ ڈائریکٹر کو کارکردگی بہتر بنانے کے لیے وارننگ جاری۔ قدرت روزے داروں پر مہربان، شہر میں آج بارش کا امکان، مطلع برآلود اور ٹھنڈی ہوا چلنے سے سردی کا بھی احساس برقرار، کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، ہوا میں نمی کا تناسب 81% کے قریب ہے، اسموگ کی شرح میں اضافہ، اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 299 ریکارڈ کیا گیا۔